अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग और मेरा नाम है हमाद असलम। नाजरीन, मैं जिस फैमिली के हवाले से अब जिक्र करने जा रहा हूँ और जो इनके साथ बीता और लाहौर एयरपोर्ट पर इनके साथ हुआ क्या, किस तरह मंशात स्मगलिंग केस में इनको मुलविस किया गया और फिर ये सऊदी अरब पहुँचने पर जेल में जाती हैं, वहाँ पर फिर 20 रोज़ हवालात में गुजारने पड़ते हैं, किन किन तकलीफ़ का सामना करना पड़ा, ये और बहुत कुछ जानने के लिए आप देखिए मेरा वीलॉग। ये 23 दिसंबर की रात को लाहौर एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं। ये फैमिली एक सरकारी स्कूल टीचर अपनी बेटी और भाई की फैमिली के साथ उम्रे की अदायगी के लिए सफ़र शुरू करना होता है और सऊदी अरब की तरफ जाने के लिए लाहौर एयरपोर्ट पर अपना लगेज यकीनन वहाँ पर बोर्डिंग एरिया में जमा करवाना होता है और वहाँ पे फिर आपको टैग इश्यूज़ होते हैं। ये टैग इशू जब होते हैं तो उनको अंदाज़ा भी नहीं था कि इनको जारी होने वाला टैग एक मंशात से भरे बैग पर लगा दिया जाएगा। और यकीनन जिनका नाम था फरहाना अकरम और स्कूल टीचर थी, वो चूँकि अपने घर के दीगर अफराद के साथ एयरपोर्ट पर काउंटर में सबसे आगे थी, तो इस वजह से उनका टैग उनके नाम से इशू हुआ। और 5 लगेज थे, 5 बैग थे और वो पाँचों बैग पर एक ही नाम चस्पा था। और इस हवाले से वहाँ पर मौजूद इंतज़ामिया ने और अमले ने मिली भगत की वजह से इस मासूम और मासूम शहरी को फांस लिया, ट्रैप किया और उनका टैग उतार कर मंशात के भरे बैग पर लगा दिया। अब उस फैमिली को अंदाज़ा भी नहीं था कि उनके साथ सऊदी अरब पहुंचने पर क्या हो सकता है। जहाँ तो वो उम्रे की अदायगी के लिए रहे हैं, लेकिन उम्रे की अदायगी के दौरान और जब वो होटल पहुंचे तो वहाँ पर सऊदी अथॉरिटीज़ और दीगर जो हुकाम थे वहाँ पर पहुँचे, उनसे मामलात पर तहकीकात की और तहकीकात करने के बाद जांच पड़ताल की और जांच पड़ताल करने के बाद उनके सामान को चेक भी किया और सामान को चेक करने के बाद उनको मशकूक जानते हुए अपने साथ ले गए। अब चूँकि फैमिली को बिल्कुल नहीं अंदाज़ा था कि उनके साथ क्या हो रहा है, लेकिन वो काफ़ी परेशानी के आलम में अपने घर वालों से भी रब्ता करना चाह रहे थे, लेकिन वहाँ पर मौजूद जो अथॉरिटीज़ थी, पुलिस थी, उन्होंने रब्ता नहीं करने दिया और उनको तफ्तीश के लिए अपने साथ वहाँ पर एक मुकामी जगह पर ले गए और वहाँ पर तहकीकात शुरू की। इस फैमिली से मेरी मुलाकात भी हुई और इस फैमिली से जो मुलाकात हुई उसमें बहुत सी बातों पर पर्दा भी उठाया गया कि उनके साथ किस तरह और किन किन तकलीफ़ से उनको गुज़रना पड़ा और किन किन मरलों से गुज़रते हुए वो हवालात की हवा खा रहे थे। और ये उस फैमिली के लिए मौजज़ा है, एक लाहौर से जाने वाली फैमिली जो उम्रे की अदायगी के लिए जा रही है और वहाँ पर पहुँची है और वहाँ पर वो एक मुश्किल में फंस जाएंगे तो और वहाँ से वापस भी आ जाएंगे, ये नामुमकिन था। और चूँकि इन पर मंशा स्मगलिंग का इल्ज़ाम था और एक ऐसा बैग जो लाहौर एयरपोर्ट से उनके नाम के साथ मंसूब किया गया और सऊदी अरब पहुंचाया गया। वहाँ से सऊदी अथॉरिटीज़ ने, एयरपोर्ट इंतज़ामिया ने बैग को तो कस्टडी में ले लिया, लेकिन उस बैग के ऊपर जिसका नाम लिखा हुआ था वो था फरहाना अकरम। फरहाना अकरम स्कूल टीचर हैं, सरकारी स्कूल टीचर हैं। अपनी बेटी के हमरा और भाई की फैमिली के साथ उम्रे की अदायगी के लिए लाहौर से सऊदी अरब पहुंची थी और उन्होंने अपना उम्रा कर भी लिया था, लेकिन होटल में मौजूद होने की वजह से वहाँ पर छापा मारा गया और सऊदी अथॉरिटीज़ ने उनको कस्टडी में ले लिया और बताया कि आपका एक बैग एयरपोर्ट पर मौजूद है और वो भी आपके नाम से मंसूब है, उसको क्यों नहीं लेकर आए। तो ख़तून ने जब मेरी मुलाकात हुई तो उन्होंने बताया कि हमारा तो वो सामान था ही नहीं, तो हमने तो वो बैग लिया ही नहीं और जो हमारे 5 लगेज थे, 5 बैग थे, वो हमने ले लिए और हम यहाँ पर मौजूद हैं अपने दीगर अफराद के साथ, अपने प्यारों के साथ। लेकिन अब मामला इतना संगीन था, उस खतून को, उन अफराद को संगीनी का अंदाज़ा ही नहीं था कि आप पर इल्ज़ाम मंशात स्मगलिंग का है और जो आपका बैग रह गया है आपके नाम के साथ मंसूब है उसमें मंशात है और करोड़ों रुपए की वो मंशात है। और सऊदी अथॉरिटीज़ की तरफ से उस बैग को कब्ज़े में लिया गया और तहकीकात का दायरा कार वसी करते हुए उस फैमिली को हिरासत में लिया और मुतलका मुकामी जगह पर लेकर वहाँ पर तहकीकात मुकम्मल की। और जब वो कोई अच्छा जवाब नहीं दे पाए, अपने वो स्टाफ को मुतमिन नहीं कर पाए, तो उनको फिर जेल की हवा भी खानी पड़ी और उन तमाम अफराद को तहकीकात के लिए लेकर गए थे, लेकिन उनको आगे जेल मुंतकिल कर दिया। अब जेल में उनके साथ क्या बीता, जेल में उनको तहकीकात का सामना भी करना पड़ा,
ساتھ ہی ساتھ جب تحقیقات کے لیے اندر باہر لے جانا ہوتا تھا تو اس دوران ہتھ کڑیاں لگائی جاتی تھیں اور پاؤں میں بیڑیاں بھی لگا دی جاتی تھیں، اور یہ کوئی مجرم تو تھا نہیں، یہ تمام تر خواتین اور مرد حضرات معصوم لوگ تھے، سادہ لوگ شہری تھے، اور شریف گھرانے سے تعلق تھا ان کا، اور اسی طرح یہ ایجنٹ کے ہاتھوں چڑھ گئے، اور ایجنٹ کے ساتھ ساتھ جو ایئرپورٹ عملہ تھا وہ ان کے ساتھ کیا کھیل کھیل رہا تھا ان کو اندازہ بھی نہیں تھا۔ گنونا کھیل کھیلا گیا اور منشیات سمگلنگ ان سے کروائی گئی، اور ان کو پھر جیل کی ہوا کھانا پڑی۔ وہاں پر پھر کافی مشکلات سے دو چار، یہ اپنے پیاروں سے رابطے کرنے کے لیے بھی ترستے رہے، اور یہاں سے لاہور میں جو ان کی فیملی تھی وہ کافی مشکل میں تھی، پریشانی کے عالم میں تھی، اور اپنے پیاروں سے بات بھی کرنا چاہتے تھے، لیکن وہ جیل میں تھے۔ اور وہاں کے انتظامیہ کی طرف سے جب رابطہ کروایا گیا تو انہوں نے بتایا کہ ہم تو جیل میں ہیں۔ تو یہاں پر جو موجود فیملی تھی وہ کافی پریشان تھی کہ سٹارٹ میں ملاقات ہوئی، بات ہوئی، لیکن اس کے بعد ان سے رابطہ ہی منقطع ہو گیا، اور رابطہ منقطع ہونے کی وجہ سے یہاں کی فیملی بھی پریشان، وہاں کی فیملی ایک سنگین مقدمے میں پکڑی گئی، جیل کی ہوا کھانا پڑ گئی، اور 20 روز تک یہ فیملی جیل میں رہی۔ اور جب لاہور میں موجود فیملی نے ایئرپورٹ پر موجود اے این ایف ٹیم سے رابطہ کیا تو ان کے بڑوں تک پہنچے، اور افسران بالا کی طرف سے جو ایک اچھا عمل تھا وہ یہ تھا کہ اس آدمی کی، متاثرہ فیملی کے ایک بھائی کی، ان کی وہاں پر موجود ایک بہن کے شوہر کی یہاں پر رسائی آسانی سے ہو گئی، اور رسائی آسانی سے ہونے کے بعد انہوں نے اپنا موقف دیا کہ ہماری فیملی وہاں پر مشکل میں ہے، وہ پھنس گئی ہے، اس کو نکالا جائے۔ اور جب اے این ایف کی طرف سے تمام تر تحقیقات مکمل کی گئیں تو معلوم ہوا کہ یہ ایک شریف فیملی ہے، اور ان کا منشیات کے حوالے سے کوئی عمل دخل نہیں ہے، اور یہ جو یہاں سے فیملی ان کی لاہور ایئرپورٹ سے سعودی عرب پہنچی ہے تو وہ ایک عمرے کی ادائیگی کے لیے، ایک مقدس فریضے کی ادائیگی کے لیے گئے ہیں، لیکن وہ منشیات کے مقدمے میں وہاں پر پھنس گئے ہیں، اور اس کے پیچھے گینگ کون ہے اس کو پھر ٹریس کیا گیا۔ یہاں سے جب ایئرپورٹ پر سی سی ٹی وی فوٹیجز کا سہارا لیا گیا اور تحقیقاتی ٹیموں نے اپنی ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے ان 9 افراد کو گرفتار کیا تو معلوم ہوا کہ یہ تمام تر گینگ اس کیس میں ملوث ہے، اور انہی کی وجہ سے یہ فیملی وہاں پر جیل کی ہوا کھا رہی ہے۔ لیکن دوسری طرف یہ بھی اب تحقیقاتی اداروں کا تحقیقات کرنا باقی ہے کہ کیا انتظامیہ بھی اس میں ملوث تو نہیں، افسران بالا کی طرف سے انتظامیہ کو سائڈ پر تو نہیں کر دیا جائے گا، ملبہ چھوٹے افراد پر تو نہیں ڈال دیا جائے گا، چھوٹے عملے پر تو نہیں ڈال دیا جائے گا۔ یقیناً یہ ایک ایسا عمل ہے، منشیات کی سمگلنگ، ایک وہاں پر سیکیورٹی ادارے بھی ہیں اور مختلف ادارے ہیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے جو اپنی اپنی وہاں پر ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں، اور اس دوران وہاں پر ایک ایسا گینگ بھی متحرک ہے جو لاہور سے سعودی عرب یا ملک سے دوسرے ملک جانے کے لیے جو شہری ہیں ان کا استعمال کرتے ہیں، اور اپنی منشیات کا دھندا ہے، اس میں کروڑوں روپے مالیت کی غیر قانونی کھیپ منشیات کی دوسرے ملک پہنچاتے ہیں، اور اس دوران شریف شہری کو مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے اگر پکڑے جائیں تو، نہیں تو یہ پتہ نہیں کب سے کامیابی کے ساتھ اپنا دھندا چلا بھی رہے تھے، لیکن یہ بے نقاب ایک ایسی فیملی کے ذریعے ہو گئے ہیں جو ایک مقدس فریضے کی ادائیگی کے لیے جا رہے ہیں، اور پھر ان کی مدد بھی اللہ تعالیٰ نے کی، اور تمام تر مشکل سے ان کو نکالا اور بحفاظت ان کو لاہور بھی پہنچا دیا گیا۔ اس میں دیگر تحقیقاتی ادارے بھی ہیں، اور ان کی جذبے کو داد دینی چاہیے کہ وہ بھی کسی کے کام آئے، لیکن جب کوئی مشکل میں پھنس جاتا ہے، چاہے وہ جھوٹا پرچہ ہے، چاہے وہ اپنی بے گناہی ثابت کرتا رہے، لیکن ہمارے معاشرے میں ہوتا ہی ہے کہ جب اس پہ الزام لگ گیا تو پوری زندگی اس الزام کو ختم کرنے پہ لگا دیتا ہے، اس کے لیے انصاف نہیں کیا جاتا۔ لیکن آج انصاف ہوا، اس فیملی کو انصاف دیا گیا، اور جو تکلیف ان کو اٹھانی پڑی وہ یقیناً اب جو دیگر افراد جو اب پکڑے گئے ہیں اس کیس میں ان کو اب سزا بھگتنا پڑے گی، اور دیگر افراد کو بے نقاب کرنا بھی تحقیقاتی اداروں کا کام ہے۔